औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल कुड बी अर्श। आज इस वीडियो में हम आपको सूरत बकरा की आखिरी 2 आयात की अहमियत और इसकी फजीलत के बारे में बताएंगे। अमाल में भी अल्लाह ताला ने बाज़ अमाल पर फजीलत दी है। इसी तरह कुरान मजीद की बाज़ आयात को बाज़ पर फजीलत दी गई है। हालांकि कलाम तो सारा अल्लाह सुब्हानहू व तआला का है, लेकिन बाज़ हिस्सा बाज़ों से ज़्यादा बरकत वाला है। हालांकि सब में ही खैर है, तो इनमें सूरत फातिहा का एक ख़ास मकाम है। और सूरत फातिहा जो इसको सूरत शिफा भी कहा गया है, इसको हर नमाज में पढ़ने का वाजिब करार दिया गया। और फिर इसको पढ़कर अगर किसी को दम वगैरह किया जाए तो वो भी बहुत फ़ायदा मंद होगा। और तजुर्बे से ये बात साबित है कि जब सहाबा कराम में से किसी एक ने रास्ते में किसी सफ़र के दौरान एक कबीले के सरदार को जो बिच्छू काट गया था उसको दम किया तो इसको आराम आ गया, जबकि इसको किसी और चीज़ से फ़ायदा नहीं पहुंचा था। तो अब जो खुसूसियात सूरत फातिहा के अंदर हैं वो किसी और के हिस्से में उस तरह से नहीं रखी गई। इसी तरह सूरत बकरा की आखिरी 2 आयात भी बहुत ही अहमियत की हामिल हैं और इनकी एक बहुत ही फजीलत है, जो यहाँ से पता चलता है कि इनको पढ़कर अगर कोई शख्स दुआ करता है तो वो दुआ ज़रूर कबूल होती है। एक और हदीस में आया है कि अब्दुल्ला बिन मसूद से रिवायत है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज पर तशरीफ़ लेकर गए तो आप सिदरतुल मुंतहा तक जब पहुँचे तो ज़मीन से जो कुछ भी चढ़ाया जाता है वो यहीं आकर ठहरा जाता है, फिर इससे यहाँ से ले लिया जाता है। और जो ऊपर से आता है वो भी यहीं पर ठहर जाता है, फिर आगे यहाँ से ले लिया जाता है। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज पर तशरीफ़ लेकर गए तो जो बेरी का दरख्त था उसके ऊपर जो रोशनी थी उसकी बात हो रही है। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहाँ पर 3 चीज़ें दी गई, जिनमें एक तो 5 नमाजें हैं और दूसरी सूरत बकरा की आखिरी 2 आयात और तीसरी आपकी उम्मत में से उस शख्स के बाकी तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे, उसके गुनाह बख्श दिए जाएंगे जो अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराएगा, जो शिर्क नहीं करेगा। ये 3 चीज़ें मिली थी, जिनमें नमाज का जिक्र तो आम तौर पर मिलता है क्योंकि इसके बारे में मज़ीद वजाहत से अहदीस भी हैं। तो इस हदीस से ये पता चलता है कि सूरत बकरा की आखिरी 2 आयात अर्श के नीचे से एक ख़ास ख़जाने से नसीब हुई हैं और ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही मिली हैं, बाकी अंबिया कराम को नहीं दी गई। एक और रिवायत से ये पता चलता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन पैदा करने से 1000 साल पहले ये किताब लिखी और इस किताब में से 2 आयात उतारी जिनके साथ सूरत बकरा को ख़त्म किया गया। ये ज़मीन और आसमान की पैदा करने से 2000 साल पहले की बात है। और फरमाया जिस घर में 3 रात तक ये आयात पढ़ी जाए शैतान उसके करीब भी नहीं जाता। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे सूरत बकरा की ये आखिरी आयात अर्श के नीचे एक ख़जाने से दी गई, मुझसे पहले ये आयात किसी नबी को नहीं दी गई। यानी इसकी ख़ास खसूसियत है कि ये सिर्फ़ आपको ही नसीब हुई। फिर एक और जगह पर ये बात इससे पता चलती है कि इन आयात के बारे में उन्होंने फरमाया कि जो शख्स रात के वक्त इन आयात को पढ़ लेता है तो वो इसे हर चीज़ के लिए काफ़ी हैं। तो आप इसको अपनी आदत बना सकते हैं, रात को सोने से पहले इसको पढ़ लें या किसी भी नमाज में पढ़ लें, मगरिब इशा की नमाज के बाद पढ़ लें या वैसे ही बैठकर इसको पढ़ सकते हैं क्योंकि इसकी बहुत ही ज़्यादा फजीलत है। इन आयात में एक ख़ास बात ये भी की गई है कि इन पर हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान लाए और सारे मोमिन भी इन चीज़ों पर ईमान लाए, यानी अल्लाह पर, मलाइका पर, कुतुब पर, रसूल पर। और दूसरी अहम बात ये कि हम रसूलों के दरमियान फ़र्क नहीं करते। फजीलत जो अल्लाह ने इनको दी, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो फजीलत अल्लाह पाक ने दी
وہ تو دی ہے، لیکن ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم سب پر ایمان لائیں۔ پھر صحابہ کرام نے کیا کہا؟ ہم نے سنا اور ہم نے اس کی اطاعت کی، ہم اس پر ایمان لائے اور جو کچھ ہمیں کہا گیا ہم اس کو مانتے ہیں، ہمیں اس کے بدلے کیا چاہیے؟ وہ قرآن پھر تیری بخشش چاہتے ہیں۔ یعنی بندہ اللہ کی بات مانتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ بخشش کا وعدہ کرتا ہے، اور یہ بخشش ہمارے لیے کیوں ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں معاف کر دے، اور ہم نے اللہ کی طرف ہی لوٹ کر جانا ہے، اسی کی طرف رجوع، اسی کی طرف ہی پھر کر جانا ہے۔ پھر فرمایا کہ ہر بندے سے حساب اتنا ہی لیا جائے گا جتنی وہ استطاعت رکھتا ہے، اس سے زیادہ کی اس سے نہیں پوچھا جائے گا، چاہے وہ جسمانی لحاظ سے ہو، صحت ہو، مال ہو، چاہے اولاد یا عقل یا کچھ بھی، ہر شخص کا حساب اتنا ہی لیا جائے گا، اسی کا اس کو ملے گا جو اس نے نیکیاں کی ہوں گی، یا اور اس کے ذمہ وہی وبال ہوگا جو اس نے غلط کام کیے ہوں گے، یعنی فائدہ بھی اسی کا اچھے کاموں کا اور نقصان بھی اسی کا غلط کام کرنے کا۔ تو پھر ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ اگر ہم سے کوئی بھول ہو گئی ہو یا ہم سے کوئی خطا ہو جائے تو ہمیں پکڑنا نہیں، ہمیں اس چیز کا معاوضہ نہیں کرنا، اللہ ہم پر وہ بوجھ نہ ڈالنا جو ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا ہے، یعنی ان کی شرطیں جو تھیں وہ بہت ہی مشکل تھیں، ہماری شریعت تو بہت آسان ہے۔ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حج پر تشریف لے کے گئے تو آپ نے کچھ ان کو تدابیر بتائیں، لیکن چونکہ بہت ہی کراؤڈ بنا ہوا تھا تو ترتیب میں کچھ لوگوں نے فرق کر دیا کہ جیسے آپ پہلے ربی جماعت کریں، پھر اس کے بعد سرمائے، پھر اس کے بعد احرام کھول دیں، لیکن کچھ لوگوں نے اس ترتیب کو آگے پیچھے کر دیا، تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا حرج، لا حرج، یعنی کوئی حرج نہیں، کوئی نقصان نہیں۔ تو یہ ہمارے دین کی ایک سہولت ہے، ہمارے لیے ایک آسانی ہے۔ تو وہاں ہم یہ دعا مانگنے جا رہے ہیں کہ یا اللہ جس طرح پچھلے لوگوں کے اوپر پابندیاں لگ گئی تھیں یا ان کو کچھ مشکلات یا بوجھ ان پر ڈالا گیا تو ہمیں اس سے محفوظ رکھنا، رب ہمارے اوپر ایسا بوجھ نہ ڈالنا جس کی ہمیں طاقت نہیں۔ دیکھیں اگر ہم امن سے ہیں، سلامت ہیں، ہم سانس لے رہے ہیں، کھا پی رہے ہیں، جس کا مطلب ہم اللہ کی رحمت میں ہیں، ہم پر کوئی بھی چیز آپ دیکھیں کہ کسی وقت بھی آؤٹ آف کنٹرول ہو سکتی ہے، سورج کسی بھی وقت آؤٹ آف کنٹرول ہو سکتا ہے، آپس میں ٹکرا سکتے ہیں، زمین کے اندر سے کسی بھی وقت لاوا ابل سکتا ہے، زلزلہ آ سکتا ہے، انسان کسی کام کرنے کی سکت نہ رکھ سکے، بیٹھے بٹھائے اس کو کچھ ہو سکتا ہے، اس کو بولنے کی قوت، اس کو دیکھنے کی، اس کو سننے کی کچھ بھی چھین سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ ہم پر وہ بوجھ نہ ڈالیں جس کی اٹھانے کی ہم سکت نہیں رکھتے، یعنی ایسی کوئی ہم پہ آزمائش نہ ڈالیں جس سے ایمان جانے کا خطرہ ہو۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ہماری نیکسٹ ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔